हुकूमती वफ़द की महमूद अचकज़ई और अलामा राजा नासिर अब्बास से मुलाकात। वफ़द में राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर तारड़ और तारिक फजल चौधरी शामिल हैं। महमूद अचकज़ई की चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए लिखे गए खत पर गुफ्तगू। सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। मुलाकातों का सिलसिला जारी रखने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत इजलास। NITV में जारी इस्लाहात। इस्लामाबाद टेक्नोलॉजी पार्क की तामीर में पेशरफ्त का जायजा। मंसूबे की ताख़ीर पर इज़हार बरहमी। शहबाज शरीफ की NITV को शहरियों के लिए आसान, मौसर और जदीद डिजिटल खिदमात की फराहमी पर खुसूसी तवज्जो की हिदायत। कहा, आवाम को सरकारी खिदमात के हुसूल में सहूलत फराहम करना हुकूमत की तरजीह है। सदर ट्रंप की मक्का मुआहदे की हिमायत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का खैर मकदम, शुक्रिया अदा किया। कहा, मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर सदर ट्रंप के अल्फाज को कदर की निगाह से देखते हैं। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की खित्ते के दिफा में तामीरी किरदार अदा करते रहेंगे। पायदार, अमन, रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल की बुनियादी जरूरत है। वज़ीर-ए-आज़म ने जनूबी एशिया में जोहरी तबाही टालने पर सदर ट्रंप की क़यादत को सराहा। अमरीकी सदर ने मक्का दिफाई मुआहदे को जरूरतमंदाना और इंतहाई अहम कदम करार दिया। मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर तीनों ममालिक की क़यादत को मुबारकबाद ही कहा। मुआहिदा इस बात का मजहर है कि मशरिक़ वुस्ता मुत्तहिद हो रहा है। अमेरिका और ईरान के दरमियान 60 रोज की जंगबंदी में तोसी पर दोबारा इत्तफाक हो गया। अल अरबिया का दावा। अमेरिका और ईरान के दरमियान 60 रोज की जंगबंदी आज खत्म हो रही है। जंगबंदी के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान झड़पें जारी रही। दोनों ममालिक ने एक दूसरे पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी के इल्जामात भी आयद किए। अमेरिका की जानिब से मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर 60 रोज की डेडलाइन बेमानी। ईरान की साबित कदमी ने दुश्मन के अंदाजे गलत साबित कर दिए। पाकिस्तान और कतर से राबते में हैं। सालिस कशीदगी कम करने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, ईरान और ओमान हुर्मस में बहरी आमदोरफ्त के तरीक़ेकार पर काम कर रहे हैं। आपने हुर्मस को अमरीकी इलाका करार देने के ट्रंप के बयान पर ईरानी आर्मी चीफ जनरल अमीर हातमी का सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, ऐसा मजाक भी बड़ी गलती है। ईरान के मुहाफिज आपकी टांगे तोड़ देंगे। हुर्मस पर कब्जे की कोशिश अमेरिका को महंगी पड़ेगी। ओमान अपने हुर्मस के रास्ते में रुकावट बना तो उसे भी बमबारी का निशाना बनाएंगे। अमेरिकी सदर की धमकी। फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू में पासदारान ने इनकलाब के अहदेदारों से बराह रास्त बातचीत की तस्दीक। कहा, हमारे पास खुफिया चैनल्स मौजूद हैं। ईरान के मामले में कोई जल्दी नहीं। ईरान को सफेद झंडा उठाकर हथियार डाल देने चाहिए। इसराइल को गजा में हमले नहीं करने चाहिए। हमारे पास हमास के साथ राबते का अलग रास्ता भी मौजूद है। अमेरिका के साथ मुआहिदे को ताकत के साथ आगे बढ़ाया। दुश्मनों के सामने सर नहीं झुकाया। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का तेहरान में तकरीब से खिताब। कहा, ईरान वकार के साथ अमेरिका से अमन मुफाहमती यादाश्त तक पहुंचा। मुफाहमती यादाश्त तय करते हुए सुप्रीम लीडर के वज़ा करदा असूलों को मद्देनजर रखा गया। पासदारान इनकलाब का कहना है, जंग का इख्तिताम मुफाहमत की यादाश्त के मुताबिक होना चाहिए। क्या मुल्क में नए इंतजामी यूनिट्स कायम होने चाहिए? SDPI के ज़ेरे एहतमाम मुबाहिसा। मुकर्ररीन की नए इंतजामी यूनिट्स की हिमायत। अवामी मसाइल के हल के लिए बलदाती निज़ाम मजबूत बनाने पर भी जोर। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा, सूबों से मुतल्लिक़ आईनी तरमीम पहले से मौजूद है। बैरिस्टर सैफ का नए सूबों पर इत्तफाक़ राय के लिए कमीशन बनाने का मशवरा। कमर ज़मान कायरा ने कहा, कोई जमात इख्तियारात निचली सतह पर नहीं लाना चाहती। मुल्क में नए सूबे बनने चाहिए। मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं, इसलिए कि पूरा सूबा सिंध उसमें जो उलट पड़ेगा नहीं करने देगा। जो मर्जी कर लें, सिंध में कोई सूबा नहीं बनेगा। पीपल्स पार्टी डट गई। सूबाई वजीर सईद गनी ने कहा, नए सूबे का मुतालबा करने वाले होश के नाखून लें। सिंध की दीगर जमातें भी सूबे की तकसीम के खिलाफ हैं। सिंध की अवाम को नफरत की जानिब न धकेला जाए। सूबे बनने हैं या नहीं, ये सियासतदान और पार्लियामेंट का काम है। पंजाब और KP असम्बलियां नए सूबे बनाना चाहें तो हमें कोई एतराज नहीं। MQM पर भी गर्जे। बोले, मुतहदा ज्यादा उछल रही है।
ان کے 3-4 لوگوں کی کیا حیثیت ہے؟ جماعت اسلامی پر بھی تنقید، کہا شہر بند کرنے عوام کو تکلیف دینے سے شہباز شریف کو کیا فرق پڑے گا؟ حافظ نعیم ایسی جگہ جا کر احتجاج کریں جہاں ان کے لیے ہمدردی پیدا ہو۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی سڑکوں پر، لاہور، کراچی، پشاور میں دوسرے روز بھی دھرنے، مراد یافتہ طبقہ عوام کا خون نچوڑنے میں مصروف۔ حکومت پیٹرولیم مصنوعات پر زبردستی لیوی وصول کر رہی ہے، اس بھتے کے خاتمے تک احتجاج جاری رہے گا۔ حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں خطاب، FBR کو بھی کھری کھری سنائی، کہا فیڈرل بورڈ آف ریونیو سالانہ 1300 ارب کی کرپشن کرتا ہے، آڈٹ رپورٹ میں FBR کی کرپشن ثابت ہو چکی ہے۔ FBR کا عملے میں 25,000 ملازمین ہیں، آپ ان کی گاڑیوں کو ہی آڈٹ کر لیں تو آپ پتہ چلے گا ان کے افسروں کا، لیکن یہ اپنے اہداف پورے نہیں کرتے۔ ان کی اپنی رپورٹ سے کہ سال میں 1300 ارب روپے کی کرپشن FBR۔ جڑواں شہروں میں مونسون کا دھواں دار سپیل، راولپنڈی میں بارش نے واسا کی ناہلی بے نقاب کر دی، نالا لئی کی ملحقہ آبادیوں سمیت کئی نشیبی علاقوں میں پانی جمع، جاوید کالونی، آریہ محلہ، ملت کالونی، ڈھوکہ آباد، صادق آباد سمیت دیگر علاقے زیر آب، گلیاں، محلے اور سڑکیں تالاب میں تبدیل، پانی گھروں میں داخل۔ امدادی کارکنوں نے کشتیوں کی مدد سے شہریوں کو ریسکیو کیا۔ نکاسی کا مسئلہ مستقل حل کیوں نہیں کیا جاتا؟ شہری پنجاب حکومت پر برس پڑے۔ حکومت سے مذاکرات کامیاب، آل پاکستان گوڈز ٹرانسپورٹرز اتحاد نے ہڑتال 40 روز کے لیے مؤخر کر دی، گاڑیاں سڑکوں پر رواں دواں۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی گورنر ہاؤس میں کامیاب مذاکرات کے بعد ٹرانسپورٹرز کے احتجاجی کیمپ آمد، تمام جائز مطالبات پورے کرنے کی یقین دہانی کروائی، کہا ٹرانسپورٹرز کے بہت سے مسائل حل ہو گئے، جو باقی ہیں مستقبل قریب میں حل ہو جائیں گے، وعدہ کریں ایکسل لوڈ پر قانون کے مطابق چلیں گے، موٹر وے پولیس سے ایک بھی ناجائز چالان نہیں ہونے دوں گا۔ احتجاجی کیمپ میں وفاقی وزیر مواصلات کا بھرپور استقبال، صدر ٹرانسپورٹرز اتحاد نے اجرک پہنائی، عبدالعلیم خان کے حق میں نعرے لگائے۔ میں یہاں پہ بطور وفاقی وزیر نہیں آیا، میں تو بطور بھائی آیا ہوں آپ کا۔ علیم خان وفاقی وزیر علیم خان زندہ باد۔ 25 سیٹوں پہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو کامیابی حاصل ہوئی ہے، اور جو 7 سیٹوں پہ الیکشن ہونے جا رہا ہے ان میں سے 3 سیٹیں مزید حاصل ہونے پہ انشاءاللہ تعالی گورنمنٹ کو 2/3 میجورٹی حاصل ہوگی۔ نون لیگ آزاد کشمیر اسمبلی میں 2/3 اکثریت حاصل کرے گی۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں اس وقت مسلم لیگ نون کے پاس 25 نشستیں ہیں، خصوصی نشستیں ملا کر یہ تعداد 33 تک پہنچ جائے گی۔ کلعدم ایکشن کمیٹی چاہتی تھی آزاد کشمیر میں الیکشن نہ ہو، انتخابات نہ ہوتے تو خدا نخواستہ حالات کچھ اور ہوتے۔ انتخابات میں کامیاب عوامی دست و بازو پارٹی کے ساجد اقبال کا نون لیگ سے اتحاد کا اعلان۔ سینٹ اجلاس میں بانی PTI کی صحت پر بحث، علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا بانی اور اس کے ساتھیوں کو ناکردہ گناہوں پر جیل ڈال دیا، جیل میں بانی کا بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے، انہیں کسی اچھے اسپتال میں داخل کروایا جائے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا بلڈ پریشر کے حوالے سے اپوزیشن لیڈر کے دعوے کی تصدیق نہیں ہوئی، بانی کی آنکھوں کا چیک اپ پیمز اور شفا سے کروایا گیا، ان کی پٹیشن سپریم کورٹ میں ہے۔ وفاقی وزیر قانون بولے قانون سب قیدیوں کے لیے برابر ہے۔ نائب وزیراعظم اسحاق ڈار اور رانا ثناء اللہ کی PTI چیئرمین بیرسٹر گوہر کی رہائش کا آمد، ان کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال بھی اظہار افسوس کے لیے پہنچے، مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ پاکستان میں سمندر کنارے بہترین کوالٹی کی گیس کی پہلی کامیاب دریافت، نئے ہائیڈرو کاربن ذخائر ضلع سجاول میں دریافت ہوئے، کنویں سے یومیہ 9.5 لاکھ سٹینڈرڈ کیوبک فیٹ گیس حاصل ہو رہی ہے۔ PPL کا کہنا ہے کنویں کی کھدائی 17 اپریل کو شروع کی گئی، 3850 میٹر گہرائی تک کنواں کھودا گیا۔